दोस्तों, इस वक्त हम इराक में मौजूद हैं। आज हम न सिर्फ अली असगर और अली अकबर के रोज़े की ज़ियारत करेंगे बल्कि वहां पर पेश आने वाले एक मोजज़े का भी जिक्र करेंगे। करबला के दर्दनाक वाक़े को जो भी जानता है वो अली असगर और अली अकबर से वाकिफ ना हो ये हो ही नहीं सकता। ये दोनों जन्नत के शहजादे हैं। जब करबला के मैदान में इमाम हुसैन का पानी बंद कर दिया गया, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के छोटे छोटे बच्चे पानी पानी की सदाएं बुलंद करने लगे। 3 दिन से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान का पानी बंद था। जब 10 मुहर्रम को हर शहीद शहादत का जाम पीता गया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस वक्त तन्हा हो गए। आप यजीदी फौज के सामने आकर कहने लगे, कोई है इस गरीब की मदद करने वाला। आसमां हिल गया, जमीन ये सुनकर तड़प उठी, मगर कोई भी सिपाही इमाम हुसैन की मदद के लिए ना आया। इतने में एक बच्चा अपने आप को झूले से गिरा देता है। बीबी रबाब ने इमाम हुसैन को आवाज देकर अपने पास बुलाया, अपने हाथों को जोड़कर अर्ज करने लगी, आपकी मदद के लिए इस छोटे से बच्चे ने खुद को झूले से गिरा दिया। हजरत इमाम हुसैन अली असगर का सर चूमते हैं और फरमाते हैं, रबाब मैं असगर को पानी पिला कर आता हूँ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा अपने 6 माह के अली असगर को लेकर मैदान करबला में आता है और जोर से कहते हैं, अगर तुम्हारी जंग किसी से है तो मोहम्मद अरबी के नवासे से है। इस मासूम बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? लोगों, 3 दिन से इस छोटे से बच्चे ने पानी नहीं पिया। प्यास की वजह से इसकी माँ का दूध खुश्क हो गया। ऐ लोगों, इस बच्चे को पानी पिलाओ। यजीद के लश्कर से आवाज आई, हुसैन पानी तुम पीना चाहते हो जबकि नाम बच्चे का लेते हो। अगर ये बच्चा पानी खुद मांग ले तो हम इसको पानी पिलाएंगे। इमाम हुसैन ने अली असगर को हवा में बुलंद किया, ऐ असगर अपने नाना की उम्मत से पानी मांगो। इमाम हुसैन का ये कहना था कि अली असगर के लब हिलने लगे। अली असगर फरमाने लगे, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे रसूल के गुलशन का छोटा सा फूल हूँ। मेरी रगों में तुम्हारे रसूल का खून बहता है। ऐ लोगों, मैं 3 दिन से प्यासा हूँ, मुझे पानी पिला दो। अली असगर की सदा से यजीद की फौज हिलने लगी। शिमर ने उमर बिन साद से कहा कि कहीं फौज बगावत न कर दे। हरमला से कहो तीर चलाओ। हरमला ने अली असगर का निशाना लिया। 3 नोकों वाला तीर अली असगर की जानब चला दिया। तीर इस कदर तेज था कि अली असगर को चीरता हुआ इमाम हुसैन के बाजू में जा लगा। इमाम हुसैन से मोहब्बत करने वाले कमेंट बॉक्स में सलाम अहले बैत जरूर लिख दें। आज आप लोगों की मोहब्बत का पता चल जाएगा। अली असगर का खून इमाम हुसैन के हाथों पर आ गया। अली असगर इमाम हुसैन के हाथों पर थे जबकि आप अपने नाना की उम्मत को देख रहे थे। आपने अली असगर के खून को जमीन के हवाले न किया बल्कि उसको अपने चेहरे पर मल लिया और यजीद के लश्कर की जानब देखकर कहने लगे, ऐ लोगों, कल क़यामत को मैं अली असगर का खून अपने चेहरे पर लेकर आऊंगा। अल्लाह के सामने सवाल करूंगा, मेरे अली असगर का क्या कसूर था? जैसे ही आप अली असगर की मैयत को लेकर खैमे में आए, बीबी रबाब ने रोते हुए पूछा, ऐ मौला, क्या मेरे बच्चे ने पानी पिया? इमाम हुसैन ने अली असगर को अपनी बाहों से हटाया। बीबी रबाब रोते हुए कहने लगी, मौला, जिसने मेरे बच्चे पर तीर चलाया क्या उसकी कोई औलाद ना थी? इमाम हुसैन ने फरमाया, सब्र करो, अल्लाह की मर्जी ये है, हम हर जुल्म सहकर इस्लाम के लिए सब्र करें। इमाम हुसैन और बीबी रबाब खैमे के पीछे गड्ढा खोदकर अली असगर की तदफीन कर देते हैं। अली अकबर इमाम हुसैन के वो बेटे हैं जिनकी शक्ल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती थी। इसी वजह से इन्हें शम्से नबी हाशम भी कहा जाता है। अशूरा के दिन हुसैन अली अकबर को इस तरह से देख रहे थे जैसे कारी कुरान को देख रहा हो। रात का आखिरी पहर था।
تو حضرت امام حسین علی اکبر کے پاس آئے اور انہیں فجر کی اذان دینے کا حکم دیا۔ علی اکبر نے کربلا کی مٹی سے تیمم کیا۔ اس کے بعد جب اذان دی تو تمام لوگ زاروں قطار رونے لگے۔ تمام لوگوں نے فجر کی نماز ادا کی۔ علی اکبر بی بی زینب کو ماں کی طرح پیار کرتے تھے، لہٰذا انہوں نے ان سے اجازت لی اور یزیدی لشکر سے مقابلے کے لیے کربلا کے میدان میں آن پہنچے۔ علی اکبر نے کربلا کے میدان میں اس طرح مقابلہ کیا، یزیدی فوج کو حضرت علی کا زمانہ یاد آ گیا۔ جب یزیدی لشکر آپ کا مقابلہ نہ کر سکا تو انہوں نے تیر چلانا شروع کر دیے۔ اتنے میں کسی یزیدی نے علی اکبر کے سینے پر برشی ماری، آپ زمین پر گر پڑے۔ آپ نے امام حسین کو مدد کے لیے پکارا۔ جب امام حسین مدد کے لیے آتے ہیں تو علی اکبر اللہ رب العزت کو پیارے ہو جاتے ہیں۔ آپ نے آسمان کی جانب ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگے، اے اللہ، میں نے اپنا شہزادہ تیری راہ میں قربان کر دیا، سلام ہو اہل بیت کے گھرانے پر۔ دوستو، یہ وہی مقام ہے جہاں علی اکبر کو شہید کیا گیا۔ اسی جگہ علی اصغر کی قبر ہے۔ امام حسین کے ان بیٹوں نے ایسی قربانی دی جس کو رہتی دنیا تک لوگ یاد رکھیں گے۔ شام کے لوگ علی اکبر کو حکومت کے لیے شائستہ ترین افراد سمجھتے تھے، جن کے نانا رسول خدا ہیں۔ حضرت امام حسین فرماتے تھے، مجھے جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی خواہش ہوتی، میں علی اکبر کی طرف دیکھ لیتا ہوں۔ آج پوری دنیا کا بچہ بچہ علی اکبر اور علی اصغر کو سلام کہتا ہے، مگر لوگ یزید کا نام بھی رکھنا گوارا نہیں کرتے۔ اس جگہ اس قدر سکون ہے جس کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ اس مقام پر پہنچ کر دل خود بخود رونا شروع کر دیتا ہے اور دل سے اپنے آپ سلام نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ امام حسین اور ان کے اہل و عیال نے جس طرح قربانی دی، ایسی قربانی کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ امام حسین اور ان کی آل نے دنیا کو بتا دیا، ظالم کے آگے کسی بھی صورت جھکنا نہیں۔ اللہ واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، بادشاہت صرف اللہ کی ہے۔ اللہ سے مانگو، وہی دینے والا ہے، اللہ کے سوا کسی سے بھی مدد نہیں مانگنی چاہیے۔ امام حسین نے ہمیں توحید کا درس دیا۔ دوستو، آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر آج کی ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا